हेलो एवरीवन, क्या हाल चाल है? कैसे हो? ठीक ठाक हो? उम्मीद करता हूँ सब कुछ ठीक ठाक होगा आप लोग का। तो पता नहीं आप लोग को मैं याद हूँ भी कि नहीं। मैं वही हूँ। मैंने 1 साल पहले पाकिस्तान से चाइना आने तक के 3-4 व्लॉग्स बनाए थे और तब मैं बहुत नर्वस था, ठीक है, क्योंकि मेरा फर्स्ट टाइम था और मुझे इस चीज़ का बिल्कुल आइडिया नहीं था कि मैं ऐसा भी कुछ करूँगा, ठीक है। तो तब जो है अब थोड़ी सी क्यूरियोसिटी होती है कि भाई मैं चाइना जा रहा हूँ, ठीक है। मतलब आप फर्स्ट टाइम अगर लाइफ में बाहर जाने लगोगे तो आपको क्या बोलते हैं, एक्साइटमेंट होती है, सारा कुछ समझ रहे हो। वो टाइम था मेरा थोड़ा सा मुश्किल, थोड़ा नहीं काफ़ी मुश्किल था। खैर फैमिली को छोड़ के जाना और सारा कुछ आसान नहीं होता, सबको पता है, ठीक है। तो बहरहाल मेरा फर्स्ट टाइम था तो मैं काफ़ी नर्वस था उस टाइम पर। तो उस वक्त मेरी वीडियोज़ भी सही बनती नहीं थी मेरे से, और जो भी था, जहाँ तक मुझे याद है मैंने जो प्रॉपर व्लॉग होगा ना वो ट्रेन के सफ़र तक ही डाला होगा। मतलब जब मैं यहाँ पे पहुँचा और ट्रेन का सफ़र किया था, मैं इतना मुझे याद होगा, इतना मैंने डाला था, ठीक है। तो आप लोग कहोगे कि यार पूरा साल मैं कहाँ था। पूरे साल में बहुत सारी डिफ़िकल्टीज हमने जाना, हमने कह लो, मैंने कह लो, ठीक है, वो फेस की। अब वो ये था कि एडमिशन मेरा हो गया था यूनिवर्सिटी में, जिस स्टडी बेस पे मैं आया था, एडमिशन मेरा हो गया था। लेकिन आपको पता है जब नए नए किसी मुल्क में जाओ तो पढ़ने का इंटरेस्ट किसी का भी नहीं होता, और मेरा पढ़ने का इंटरेस्ट वाकई नहीं है, ठीक है। भाई इसमें कोई शर्माने वाली बात नहीं है, क्योंकि हर इंसान एक जैसा नहीं होता, और तो हर इंसान की ख्वाहिशात एक जैसी होती भी नहीं, ठीक है। और मेरा ये है कि पढ़ाई में इंटरेस्ट मेरा थोड़ा लूज है, ठीक है। अब तो एडमिशन मेरा हो गया था। उसके बाद मैंने स्टार्टिंग में 2-3 महीना में गया था, क्लासेस। उसके बाद मेरा इंटरेस्ट बहुत ज़्यादा लूज होने लग गया, मेरा ध्यान चला गया ज़रा क्लबिंग की साइड पर, ठीक है। क्लब, पब्स, पार्टीज और ये इन सब में मैं ज़रा इन्वॉल्व हो गया ज़्यादा, ठीक है। घर वालों ने मना किया, रोका टोका भी, कभी कभी मार भी पड़ जाती थी, डांट पड़ जाती थी, लेकिन हम सुधरने के बजाय और ज़्यादा ख़राब हो गया। अब ये सिस्टम था कि समझ सकते हो, ठीक है। उन चीज़ों में मेरा इंटरेस्ट ज़्यादा बढ़ गया और मैं पढ़ाई से दूर चला गया काफ़ी, ठीक है। पूरे साल की जो स्टोरी है ना वो बयान करना बहुत मुश्किल हो जाएगा, ठीक है। ठीक से मुझे याद भी नहीं है, हालांकि मैंने यहीं भी गुजारा है, कौन सा इसमें कोई मुश्किल बात है बताना, लेकिन मेरे लिए मुश्किल हो रही है थोड़ा बताना आप लोग को। मैं थोड़ा शॉर्ट मारता हूँ स्टोरी को। ये पढ़ाई शुरू की, छोड़ दी, क्लबिंग में बढ़ गए, मज़े चलाके में बढ़ गए, ठीक है। उसके बाद फिर हमने एक शॉप ले ली, एक सोसाइटी के बेसमेंट में हमने एक शॉप ले ली। वहाँ पे अब बन रहा है शीशा बार, नेल शॉप्स, लड़कियों के नेल्स कस्टमाइजेशन की शॉप होती है वो बन रही है, और साथ में कॉफ़ी शॉप भी है, तीनों की। अब वो काफ़ी ख़र्चा हो गया उस चीज़ पे, ठीक है। ऑब्वियसली कोई दुकान ख़रीदना और फिर उस पर 0 to 100 प्रोग्रेस कोई आसान काम नहीं होता, सबको पता है। और बताऊंगा भी मैं आप लोगों को, दिखाऊंगा भी वो चीज़। वो हो गई शुरू, और तो उसकी जो रेनोवेशन वगैरह स्टार्ट हो गई, सारा कुछ ब्ला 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 ब्ला। एक टाइम ऐसा हुआ कि भाई और भाभी पाकिस्तान चले गए किसी काम के सिलसिले में, और पीछे जो मेरे पास काम करने का और पढ़ने का टाइम था वो मैंने सारा टाइम ज़ाया किया, और मैं पार्टीज़ में मैंने चिल किया। समझ रहे हो, पार्टीज़ में मैंने चिल किया, बहुत ज़्यादा, इतना चिल किया कि फिर ज़िंदगी ने मुझे चिल करवाया, और ऐसा चिल करवाया कि जैसे कि मैंने आपको मैं बताऊँ कि मेरा मार्च में हो गया एक्सीडेंट, बाइक एक्सीडेंट हुआ। हालांकि रमज़ान का आखिरी रोज़ा था, ठीक है, ईद से एक दिन पहले आखिरी रोज़ा, समझ रहे हो, दिमाग काम नहीं कर रहा हमारा ऐसा कुछ, क्योंकि रात के 2:30 बज चुके हैं और मैंने सोना और मुझे सुबह जुम्मा। तो
میرا ایکسیڈنٹ ہو گیا, میرے پاؤں کی انگلی ٹوٹ گئی, میں آپ کو دکھاؤں, میں بھی آپ کو سمجھ آ جائے. یہ دیکھیں جی, یہ میری انگلی جو ہے یہ ٹوٹی ہوئی, یہ ٹانکے لگے ہوئے ہیں, خیر اتر گئے تو ٹھیک ہو گئے کافی, لیکن یہ اب موومنٹ میں نہیں ہے, اس کو میں ہلا نہیں سکتا. ٹھیک ہے, یہ دیکھو, اس کو میں ہلا نہیں سکتا. 3 مہینے میں بیڈ ریسٹ پہ تھا. ٹھیک ہونے کے بعد اب ہم نے جو ہے نیو یونیورسٹی میں ایڈمیشن لے رہے ہیں, کیونکہ پہلے جس یونیورسٹی میں میرا ایڈمیشن ہوا تھا نا, وہاں میں فیل ہو گیا. ٹھیک ہے, اور اب ہم نہیں, انشاءاللہ ہم اب جو نیکسٹ یونیورسٹی میں جس میں اپلائی کر رہے ہیں ایڈمیشن کے لیے, وہاں پہ ہم خوب محنت کریں گے, اور انشاءاللہ پروگریس بھی ہوگی, اور آپ لوگوں کو دکھائیں گے بھی, اور نیو یونیورسٹی کا آپ کو ٹور بھی کرائیں گے. تو سارا یہ سب ہوا, اور ایٹ دی اینڈ اب ہم ادھر پہنچے ہیں, اور اب جو ہے وہ دکان مکمل ہونے والی ہے. ٹھیک ہے, انشاءاللہ وہ دکان جلد ہی مکمل ہو جائے گی. تھوڑا سا فائنینشیل اپ اینڈ ڈاؤن آتا رہتا, سب کی زندگی میں ہوتا. ٹھیک ہے, تو ابھی بھی وہی سین چل رہا ہے, تھوڑا سا ڈاؤن چل رہا ہے سسٹم. تو انشاءاللہ یہ برابر ہو جائے تو دکان بھی ریڈی ہو جائے گی. اس کے بعد ہوگا یہ کہ دکان جب سٹارٹ ہو جائے گی تو ہم اپنا کریں گے شیشہ بار اوپن, اور آپ کو میں روزانہ کی وہاں کی ویڈیوز چلاؤں گا. ٹھیک ہے, وہاں کی ویڈیوز میں بنا کے آپ لوگوں کو دکھاؤں گا, آپ لوگوں سے شیئر کروں گا. نیو ایکسپیرینس ہونا چاہیے تھوڑا سا. تو آپ لوگوں نے ایک چیز نوٹس کی کہ جب میں پاکستان سے آ رہا تھا تو تب میری صحت کیا تھی, پتہ ہی ہوگا, آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا اوبیسلی. بالکل چوزا سا منہ تھا میرا. ٹھیک ہے, اور بالکل ختم تھا, کیونکہ میں پاکستان میں رہتے میں نے بہت خراب ہو گیا تھا. ٹھیک ہے, بہت ساری غلط چیزوں میں پڑ گیا تھا, بہت سارے نشے تماشے, اور خیر نہیں بتا سکتا. ٹھیک ہے, تو اس کی وجہ سے میرے صحت پہ بہت برا اثر پڑا تھا, بہت سارا. اب یہاں پر آ کے ماشاءاللہ سے 1.5 سال ہو گیا مجھے چائنا میں, اور میں الحمدللہ جب میں پاکستان سے آیا تھا تب میرا ویٹ تھا 69 to 70. اب میرا ماشاءاللہ سے 85 اور 90 کے پاس میرا ویٹ ہے. ٹھیک ہے, اور جو کہ میں آپ کو بتایا تھا میں جم بھی جا رہا ہوں, تو تھوڑی بہت باڈی بھی بنا, تھوڑی بہت ہی, زیادہ نہیں ہے. ٹھیک ہے, کوئی نہیں, یہ بھی بن جائے گی ساتھ ساتھ. تو آنے والی ڈیلی لائف میں آپ سے شیئر کروں گا, لازمی مزہ آنے والا. تب تک کے لیے ساتھ رہیں, ویڈیوز دیکھیں میری, اور کیا کہہ سکتے ہیں, جو باقی ڈیٹیل میں ہے نا وہ آپ سے میں آنے والے دنوں میں شیئر کروں گا, کیونکہ اس ٹائم ہو گیا بہت لیٹ پر مجھے سونا ہے. ٹھیک ہے, تو ابھی کے لیے اتنا ہی کافی ہے. ٹھیک ہے, اور انشاءاللہ آنے والے دنوں میں جو بھی ویڈیوز اور جو بھی ریلز اور جو بھی روٹین میری ہوگی وہ میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتا رہوں گا. پلیز لائک کریں, کمنٹ کریں, اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں. ٹھیک ہے, آپ لوگ کا سپورٹ چاہیے, ساری دنیا ایسے چلتی ہے بھائی, آپ لوگ کا سپورٹ ہوگا. میں بھی چاہتا ہوں میری بھی ایک یوٹیوب فیملی ہونی چاہیے. ٹھیک ہے, بس آہستہ بندہ پروگریس کرتا ہے نا. ٹھیک ہے, آہستہ جو ہے سیڑھی چڑھیں گے. تو انشاءاللہ جہاں تک مجھے لگتا ہے میں چل جاؤں گا, اور چلنا پڑے گا. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں, اپنے بہن بھائیوں کا خیال رکھیں, ماں باپ کی خدمت کریں, اور جو کہ ہم نے تو کی نہیں لیکن آپ لوگ کے پاس موقع ہے, ماں باپ کا خیال رکھیں, اپنا خیال رکھیں, بہن بھائیوں کا خیال رکھیں, اپنے دوستوں کا خیال رکھیں, اور دعا میں یاد رکھیں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.